पेट्रोल थोड़ा थोड़ा और महंगा होगा। वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल ने हंसते हंसते रुलाने की खबर सुना दी। वजीर खजाना ने जख्मों पर नमक छिड़कते हुए कहा कि 4 भाई हैं तो रोटी 4 टुकड़े करके खाएंगे, 4 रोटियां आएं तो पूरी पूरी खाएंगे। इमरान खान और शौकत तरीन IMF से मुआहिदे पर दस्तखत करके गए। वादा किया था कि तमाम सब्सिडीज खत्म कर दूंगा। मैं इनके मुआहिदे पर चलता तो नौकरी से निकाला जाता या फिर पेट्रोल 300 रुपए लीटर हो जाता। मुश्किल हालात में पाकिस्तान मिला, बेहतर हालात में छोड़ के जाएंगे। मुल्क की मईशत मुश्किल घड़ी में है। प्री बजट सेमिनार के बाद मिफ्ता इस्माइल का यू टर्न, कहा पेट्रोलियम कीमतों से मुतालिक कोई बात नहीं की। ट्विटर पैगाम में बताया कि पेट्रोलियम की कीमतों में आज कोई इजाफा नहीं किया जा रहा, कीमतें बढ़ाने की कोई समरी या प्लान भी नहीं है। मिफ्ता के झटकों ने कौम को चकरा दिया। पेट्रोल महंगा होने का खौफ शहरियों को पंप्स तक खींच लाया। मुल्क भर में पेट्रोल पंप्स पर गाड़ियों की कतारें लग गईं। शहरी पेट्रोल भरवाने निकल पड़े। कराची में मुतअद्दिद पेट्रोल पंप्स भी बंद कर दिए गए। सियालकोट, फैसलाबाद समेत कई शहरों में पंप्स पर रश लग गया। रावलपिंडी, इस्लामाबाद में ऑयल कंपनीज ने सप्लाई रोक दी। शहरी दरबदर। डीलर्स कहते हैं पेट्रोल की सप्लाई बंद होने से कारोबार ठप हो जाएगा, सप्लाई बहाल की जाए। IMF का दबाव था, हमने कीमतें नहीं बढ़ाई। तारीख में कभी ऐसी महंगाई नहीं देखी। ये लोग मुल्क के लिए सिक्योरिटी रिस्क बन चुके हैं। इमरान खान का वकला कन्वेंशन से खिताब, कहा इम्पोर्टेड हुकूमत के आने से मईशत जवाल पजीर और महंगाई बढ़ गई है। मूडीज ने हमारी रैंकिंग भी मनफी कर दी। कप्तान का हकीकी आज़ादी की तहरीक हर सूरत जारी रखने का ऐलान। बोले राना सनाउल्लाह मुझे किसी केस में कैद करना चाहते हैं, कौम तैयार रहे। ये पहले चोरों की तरह आए फिर अपने ऊपर मुकदमात खत्म कराए। ये कैसे हो सकता है कि मुल्जिम खुद काजी बन जाए। पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में ये इलेक्शन कमीशन को साथ मिलाकर धांधली की कोशिशें कर रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी बोले कि खान पर हाथ डाला तो वकील सफारा हो जाएंगे। आप कह रहे हैं कि हम इस हुकूमत के साथ मिलके IMF को जाके कन्विंस करें कि वो हमारे साथ प्रोग्राम आगे लेके चलें। मैं वो करने को तैयार नहीं। अगर आप इंटरम गवर्नमेंट लेके आते हैं तो हम इंटरम गवर्नमेंट के साथ ताउन करने को तैयार। मुक्तदर हलकों ने कुछ हफ्ते पहले एक इजलास में बुलाया। हमें कहा गया IMF से मुज़ाकरात मुल्क के लिए नाजुक मरहले में हैं, हमें मिलकर एक बात करनी चाहिए। मैंने इस हुकूमत के साथ मिलकर IMF को कन्विंस करने से मना कर दिया। शौकत तरीन की प्रोग्राम दी रिपोर्टर्स में गुफ्तगू। बोले मीटिंग में तारिक बाजवा, हफीज शेख, मिफ्ता इस्माइल और रजा बाकर मौजूद थे। मैंने कहा अगर हमारी हुकूमत होती तो ये नौबत ही ना आती। अगर ये अबूरी हुकूमत ले आए तो ताउन करने को तैयार हूँ। जब तक सियासी स्टेबिलिटी नहीं होगी, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आ नहीं सकती। दोनों चीजें आपस में जुड़ी हुई हैं। एक पार्टी आए, वो अपना टेन्योर पूरा करे, फिर इलेक्शन हो, फिर अवाम जिसको भी मौका दें, वो जो गोल्स हैं उनको कोई चेंज ना कर सके। आए, चार्टर ऑफ इकोनॉमी के ऊपर हम बात करें और उसको साइन करें। इमरान खान हुकूमत को गिराकर मुल्क को सियासी अदम इस्तेहकाम से दो चार करने वाले वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना है कि सियासी इस्तेहकाम के बगैर मुआशी इस्तेहकाम नहीं आ सकता। दुनिया भर में खौफनाक महंगाई के बावजूद इमरान खान की हुकूमत गिराई गई। मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा किया गया। इम्पोर्टेड हुकूमत लाते वक्त शहबाज शरीफ एंड कंपनी की पाकिस्तान से मोहब्बत क्यों नहीं जागी? अब मुआशी इस्तेहकाम के लिए सियासी इस्तेहकाम की तकरार क्यों? सवाल उठ गए। गजब किया, तेरे वादे पे एतबार किया। वादे, दिलासे, झूठे दावे नून लीग की पहचान बन गए। लोड शेडिंग में आज भी कमी ना आई। शहरों में 6 और देहात में 12 घंटे तक बिजली गायब। शदीद गर्मी में आवाम बिलबिला उठे। कराची में बदतरीन लोड शेडिंग, शहरियों का सब्र जवाब दे गया। गुलिस्तान जौहर में के इलेक्ट्रिक के दफ्तर का घेराव, खवातीन ने भी चारपाइयाँ डालकर धरना दे दिया। शहरियों ने टायर जलाए और के इलेक्ट्रिक की गाड़ी और अमले को यरगमाल बना लिया। मुजाहिरा दिन भर जारी रहा। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाज के बायस ट्रैफिक भी जैम रहा। लाइल इम्पोर्टेड हुकूमत में एनर्जी सेक्टर किसी भी वक्त गिर सकता है। साबिक वजीर उमर अयूब ने खबरदार कर दिया।
ट्वीट किया कि नेपरा के तयन के बाद बिजली के बिल 2 माह की ताखीर से आएंगे। 1 जुलाई से बिजली तकरीबन 8 रुपये यूनिट महंगी की जा चुकी। सारिफीन को महंगी बिजली के साथ फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस का बड़ा झटका लगेगा। इशारे हैं कि हुकूमत बिजली पैदावारी कंपनीज को बर वक्त अदायगियां नहीं कर सकेगी। IPPs पैदावारी प्लांट्स बंद करने पर मजबूर होंगी। लोड शेडिंग का क्या हाल होगा खुद समझ जाएं। नाअहल हुकूमत की बद इंतज़ामी मिसाल बन गई है। जिस तरह पाकिस्तान में सियासी हालात जो हैं वो गैर मुस्तहकम हैं, उसी तरह की सूरत हाल हमें मईशत के महाज पे भी नज़र आ रही है। जिन लोगों का सब कुछ इस मुल्क में है, जो इस मुल्क की मईशत के साथ हो रहा है, वो इसको बड़े तशवीश की नज़र से देखते हैं। मुल्क मुआशी अदम इस्तेहकाम का शिकार है। रोज़ कोई ना कोई बुरी खबर मिलती है। आम इंतखाबात करा के मईशत को इस्तेहकाम न दिया तो बहुत देर हो जाएगी। PTI रहनुमा हम्माद अजहर कहते हैं, इम्पोर्टेड हुकूमत ने मुल्क की सलामती को दाव पर लगा दिया। इन्होंने बिजली गैस की कीमतें बढ़ाकर आवाम से बदला लिया, अब बजट में भी बदला लेंगे। फवाद चौधरी बोले, मुआशी फसादात का खतरा बढ़ रहा है। गैस 45 और बिजली 47% महंगी करके भी डॉलर 200 रुपये से नीचे नहीं आया। शहबाज गिल ने कहा, अगर इमरान खान IMF से मुआहदे करके गए थे तो सामने ले आए। जिसको मुआहदा कह रहे हैं दरअसल वो IMF की रिपोर्ट है। डॉलर की स्पीड शहबाज स्पीड से तेज, रुपए की कदर धड़ाम से नीचे आ गई। इंटरबैंक में डॉलर 2 रुपये 77 पैसे महंगा होकर 202 रुपये 83 पैसे का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर की 203 से 207 रुपये में फरोख्त। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस को ओपन मार्केट ऑपरेशन की इजाज़त दे दी। फैसले से तमाम DFIs को कैश मैनेजमेंट में सहूलत मिलेगी। पहले बैंक और प्राइमरी डीलर ही ओपन मार्केट ऑपरेशन में शरीक हो सकते थे। यूक्रेन रशिया की क्राइसिस के बाद दुनिया में वीट का एक बहरान आने वाला है। आज जो भी इंटरनेशनल प्राइसेस है और ट्रांसपोर्ट के चार्जेस वगैरह मिला दें अगर आप, तो ये 150-160 रुपया केजी आटा बिकेगा पाकिस्तान में। हुकूमत ने तवज्जो न दी तो आटा 150 से 160 रुपये किलो मिलेगा। माहिर मुआशियात डॉक्टर अशफाक हसन ने खतरे की घंटी बजा दी। प्रोग्राम पावर प्ले में कहा, रूस यूक्रेन तनाज़े के बाद दुनिया में गंदम का बहरान आने वाला है। पाकिस्तान को 40 लाख टन गंदम दरामद करनी है। हम सियासत में पड़े हैं, कोई फिक्र ही नहीं। वज़ीर आज़म से दरख्वास्त है कि आने वाले गंदम बहरान को देखें। हो सकता है कि आने वाले वक्त में 40 लाख टन गंदम आलमी मार्केट से न मिले। सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से मईशत तबाह होती जा रही है। अगर पार्लियामेंटेरियन, MNA, फेडरल मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान वो सारे ऐसे डिक्लेरेशन और वो कर सकते हैं, तो मेरे ख्याल में जो एहतसाब करते हैं वो भी कोई मुबर्रा तो नहीं है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने नैब अफसरान को कटहरे में ला खड़ा किया। असासों की छानबीन का हुक्म नैब अफसरान और अहल खाना के असासे डिक्लेयर करने की हिदायत। नैब के डायरेक्टर्स और उनके अहल खाना के असासजात, नैब मुलाजमीन की तनख्वाह और मराआत की तफसीलात भी मांग ली गई। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का नैब वसूलियों और रकूम की तकसीम का मुकम्मल ऑडिट करने का भी हुक्म। 7 जुलाई को नैब हुकाम को रिकॉर्ड समेत दोबारा तलब कर लिया। चेयरमैन नूर आलम खान कहते हैं, जो सवालनामा मुल्ज़मान को भिजवाते हैं वही अपने तमाम रिश्तेदारों को भी भेजें। DG नैब कराची का एतराज़, कहा परफॉर्मा मुल्ज़मान के लिए होता है, मुकम्मल कराने से पहले नैब अफसरान को मुल्ज़िम डिक्लेयर कर दें। नूर आलम खान बोले कि असासे डिक्लेयर करने के हुक्म पर तकलीफ हो रही है। पंजाब में ज़िमनी इंतखाबात के लिए सफ़बंदियाँ। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात। वर्किंग रिलेशनशिप मज़ीद मजबूत बनाने और ज़िमनी इंतखाबात मुश्तरका तौर पर लड़ने पर इत्तेफाक। हमजा शहबाज कहते हैं, आवाम की खिदमत के सफ़र में एक हैं और एक रहेंगे। काफ लीग का PTI उम्मीदवारों की मुकम्मल हिमायत का फैसला। दोनों जमातें ज़िमनी इलेक्शन जीत कर पंजाब में तब्दीली के लिए पुरुम्मीद। ज़िमनी इंतखाब में कामयाबी की सूरत में परवेज़ इलाही वज़ारत आला के मुश्तरका उम्मीदवार होंगे। स्पीकर पंजाब असम्बली कहते हैं, वफाक को शहबाज शरीफ, पंजाब को हमजा तबाह कर रहा है। चंद हफ्तों में अवाम ने इनकी तजर्बेकारी देख ली।
کا حکم آ چکا ہے کہ منحرفین کے ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوں گے. ہم سپریم کورٹ کے فیصلے سے باہر کیسے نکلیں؟ جب سپریم کورٹ کا حکم آ جاتا ہے پھر زیر التوا کیسز پر اس کا اثر ضرور ہوتا ہے. حمزہ شہباز کے حلف سے متعلق کیس میں لاہور ہائی کورٹ کے ریمارکس سماعت 13 جون تک ملتوی. وفاقی کابینہ نے وزراء اور سرکاری ملازمین کے فیول میں 40% کٹوتی کی منظوری دے دی. ہفتے کی چھٹی بھی بحال. مارکیٹ شام 7 بجے بند کرنے کا فیصلہ مؤخر. جمعے کے روز ورک فرام ہوم کی تجویز پر غور. کابینہ کا سرکاری میٹنگز ورچوئل کرنے کا فیصلہ. سرکاری سطح پر گاڑیوں کی خریداری. وزراء اور افسران کے بیرون ملک دوروں اور علاج پر بھی پابندی عائد. ضروری دورے کے لیے کمیٹی سے اجازت لینا پڑے گی. سرکاری دفاتر میں لنچ اور ہائی ٹی پر بھی مکمل پابندی لگا دی گئی. دفاتر کی تزئین و آرائش کے لیے سامان بھی نہیں خریدا جا سکے گا. دعا زہرا کی عمر 16 سے 17 سال کے درمیان ہے. کراچی پولیس کو دعا زہرا کی میڈیکل رپورٹ موصول. میڈیکل رپورٹ آج عدالت میں پیش کی جائے گی. والدین نے عمر 14 برس جبکہ دعا زہرا نے عدالت میں اپنی عمر 18 سال بتائی تھی. عدالت نے دعا زہرا کی عمر کے تعین کے لیے میڈیکل کرانے کا حکم دیا تھا. دعا منگی اور بسمہ اغوا کیس کا مفرور ملزم زہیب قریشی کندکوٹ سے زخمی حالت میں گرفتار. ملزم اغوا برائے تاوان اور دیگر وارداتوں میں بھی ملوث ہے. ملزم نے گاڑی روکنے پر پولیس پر فائرنگ کی. جوابی فائرنگ میں زخمی حالت میں گرفتار ہوا. ملزم پولیس کی حراست سے فرار ہوا تھا. سندھ میں بلدیاتی الیکشن کا پہلا مرحلہ. فوج اور رینجرز طلب. الیکشن کمیشن کی درخواست پر پولنگ اسٹیشنز پر فوج رینجرز کے جوان تعینات ہوں گے. صوبے کے 14 اضلاع میں بلدیاتی الیکشن کے لیے پولنگ 26 جون کو شیڈول ہے. سندھ حکومت نے بلدیاتی انتخابات مؤخر کرنے کی تجویز دے دی. سندھ ہائی کورٹ میں جواب جمع کرا دیا. موقف اختیار کیا گیا کہ سیاسی جماعتوں کو بلدیاتی قوانین پر اعتراضات ہیں. حج 2022 میں بینکس اور وزارت مذہبی امور کی نااہلی سینکڑوں درخواست گزار رل گئے. حج قرعہ اندازی میں کامیاب ہونے والے عازمین حج اسلام آباد کے کوہسار بلاک میں سراپا احتجاج. کہتے ہیں ہم نے کامیابی کا پیغام ملنے پر بینکس میں واجبات جمع کرائے. 30 مئی کو بینک مینیجر سے پتہ چلا کہ درخواست عدم ادائیگی پر مسترد ہو گئی. بھارت سیکولر ملک نہیں رہا. بلاول بھٹو نے آئینہ دکھا دیا. کہا گستاخانہ بیانات پر معافی نہ مانگی تو ثابت ہو جائے گا کہ یہ ہندوتوا کے حامیوں کا ملک ہے. اسلاموفوبیا کے بڑھتے واقعات پر تشویش ہے. گستاخانہ بیانات سے دل آزاری ہوئی. وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی جرمن ہم منصب کے ہمراہ پریس کانفرنس. کہا پاکستان کے عوام بھارت کے ساتھ امن چاہتے ہیں. پرامن افغانستان پاکستان اور عالمی برادری کے مفاد میں ہے. جرمن وزیر خارجہ بولیں کہ کشمیر سمیت دنیا بھر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی ناقابل قبول ہے. مذاکرات ہی پاک بھارت صورتحال بہتر کر سکتے ہیں. بی جے پی رہنماؤں کے گستاخانہ بیانات. دنیا بھر کے مسلمانوں میں غم و غصہ. مسلمان ممالک کی جانب سے شدید مذمت. OIC GCC سعودی عرب ایران انڈونیشیا سمیت دیگر ممالک کی بھارت کو سخت تنبیہ. بھارتی سفیر کو طلب کر کے احتجاج ریکارڈ کرایا. خلیجی ممالک میں اسٹورز پر بھارتی اشیاء کا بائیکاٹ جاری. ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سے قطر فضائیہ کے کمانڈر کی ملاقات. پاک فضائیہ کے چاق و چوبند دستے نے معزز مہمان کو سلامی پیش کی. قطر فضائیہ کے کمانڈر کی پاک فضائیہ کی غیر معمولی ترقی کی تعریف. ایئر چیف مارشل کا دونوں فضائی افواج میں تعاون کے فروغ کے عزم کا اعادہ. کمانڈر قطر ایئر فورس کی سربراہ پاک بحریہ ایڈمرل امجد خان نیازی سے بھی ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال. سیکیورٹی فورسز کا شمالی وزیرستان کے علاقے حسن خیل میں آپریشن. 2 دہشت گرد مارے گئے. ISPR کے مطابق فورسز کا نوشکے کے قریب آپریشن. دہشت گردوں کی سیکیورٹی اہلکاروں پر فائرنگ. فرار کی کوشش. فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد ندیم اور شہزاد ہلاک. دہشت گرد خاران میں فورسز پر حملوں اور IED دھماکے میں ملوث تھے.
قتل کے اشتہاری ملزم کو 1.5 ہوشیاری مہنگی پڑ گئی. کریکٹر سرٹیفکیٹ لینے پولیس اسٹیشن پہنچا. راولپنڈی پولیس نے تفصیلات نکالی تو بندہ قتل کا اشتہاری ملزم نکلا. پولیس نے وہیں دھر لیا. اشتہاری ملزم احمد خان نے جائیداد کے تنازع پر 2011 میں شہری کو فائرنگ کر کے قتل کیا تھا. پاک ویسٹ انڈیز ون ڈے سیریز کا آغاز آج ملتان میں ہوگا. ٹرافی کی رونمائی 3 میچز ملتان میں کھیلے جائیں گے. دونوں ٹیمز جیت کے لیے پرعزم جم کر پریکٹس کی. ویسٹ انڈین کپتان کا پاکستان میں سیکیورٹی اقدامات پر اطمینان کا اظہار. کہا خود کو مکمل محفوظ محسوس کر رہے ہیں. سیکیورٹی کا معیار بہت اچھا ہے. پاکستان میں کھیلنا پسند ہے. بابر اعظم فتح کے لیے پرامید. کہتے ہیں گرمی کی کوئی پرواہ نہیں. لاہور میں فیفا ورلڈ کپ ٹرافی کی شاندار تقریب رونمائی. فرانس کے سابق ورلڈ چیمپئن کھلاڑی کرسٹن کرمبیو نے ٹرافی سے پردہ اٹھایا. سابق پاکستانی فٹ بالرز بھی تقریب میں شریک ہوئے. میگا ایونٹ 21 نومبر سے قطر میں شروع ہوگا. دنیا بھر سے 32 ٹیمیں حصہ لیں گی. اور پاکستان میں ایک تولہ سونے کی قیمت 1,44,003 روپے ہو گئی. 10 گرام سونا 1,23,460 روپے کا ہو گیا. متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2,187 درہم. 1 ملی گرام سونا 21 فلس کا ہے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.